बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, हुकूमत ने अपना रंग दिखा दिया है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जलसों को रोकने के लिए पूरे मुल्क के अंदर क्रैकडाउन मुसलसल किया जाता रहा। पिछले एक बरस के अंदर रैलियां निकलती हैं तो पुलिस उनका इस्तकबाल करती है, लोगों को उठाया जाता है, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है। और ये सब कुछ पाकिस्तान में इसलिए किया गया ताकि इमरान खान को, उनकी जमात को और उनकी सियासत को हमेशा के लिए माइनस किया जा सके। लेकिन कभी भी आइडियोलॉजी जो है, जो शऊर है, उसे आप कैद नहीं कर सकते। और आज पाकिस्तान की सड़कों ने वो तमाम मनाजिर देखे, हजारों की तादाद में हद नजर लोग इस्लामाबाद जो हैं इस वक्त मौजूद हैं और इमरान खान के नजरिए और इमरान खान की हकीकी आज़ादी की जंग में उनका साथ देने के लिए और इमरान खान की आवाज़ में आवाज़ मिलाकर इजहार यकजहती करके आज उन्होंने साबित कर दिया कि इमरान खान अगर कौम को कहेगा कि निकलो पाकिस्तान की खातिर तो कौम लब्बैक कहेगी। व्यूअर्स, हुकूमत ने अपना असल रंग क्या दिखाया? कल से हम ये देख रहे थे, जो खबरें इस्लामाबाद से आ रही थी कि शहर को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। 29 मकामात इस्लामाबाद के जो रास्ते थे, कंटेनर्स लगाकर ये रास्ते बंद किए गए और मकसद सिर्फ यही था कि लोग इस्लामाबाद से और वो काफिले जो केपीके से आएंगे वो किसी तरह भी इस मकाम तक पहुंच ना पाएं। व्यूअर्स, अब तक की खबरों के मुताबिक पंजाब पूरा पहुंच गया, सिंध पहुंच गया, केपी से अभी भी लोगों की आमद का सिलसिला जारी है। और इसे रोकने के लिए हुकूमत ने जो चाल आज से एक हफ्ता पहले चली थी, अब इसका आखिरी जो फाइनल स्टेज है, इसमें हमें हुकूमत अपना ये घनौना किरदार अदा करती हुई नजर आ रही है। अब से कुछ ही देर पहले जो डीसी इस्लामाबाद हैं जी, वो आ गए हैं टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर और उन्होंने वही किया जिसका हमें खतरा था। मैं आपको पिछले 2 रोज से मुसलसल ये आगाह कर रहा हूं कि याद रखिएगा, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सोचना चाहिए कि क्या ये ट्रैप तो नहीं है। और इस ट्रैप को हुकूमत जिस तरह से लगा रही है, और ट्रैप क्या था कि इधर से इन्होंने पार्लियामेंट से कानून पास करवाया, 3 साल सजा, 10 साल सजा, और अगर कोई अनलॉफुल एक्टिविटी होती है तो लोग जो इसमें जाएंगे उनके खिलाफ भी पर्चे होंगे, क़यादत के खिलाफ भी पर्चे होंगे। और हुकूमत ने बाकायदा टेलीविजन पर आकर इसका ऐलान कर दिया है। अब से कुछ ही देर पहले डीसी साहब आए टेलीविजन के ऊपर और वही कहते हैं कि हमने इन्हें 3 से 7 का टाइम दिया था और इनका वक्त जो है अब ये ख़त्म होने वाला है। हम तमाम लोगों को बार बार ये बता रहे हैं और हमने एक एडवाइजरी भी जारी की 1 घंटा पहले कि अगर आपने इसको ख़त्म नहीं किया तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। और फिर ये बात यहाँ नहीं रुकी और वो ये भी कहते हैं कि जो अब कानून पास करवाया गया है पार्लियामेंट से, इस कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी जिसमें 3 साल सजा दी जाएगी। इस मुल्क को पाकिस्तान की आवाम के लिए ना एक तरह से मजाक बनाकर रख दिया गया और ये मुल्क ये जेल में कन्वर्ट कर रहे हैं। और इरफान मेमन जो डीसी इस्लामाबाद है वो ये कहते हैं कि 7 बजे का वक्त था, इसके बाद तमाम एंट्री एग्जिट पॉइंट बंद कर दिए जाएंगे, माइक आपके उखाड़ दिए जाएंगे और जो लाउड स्पीकर्स है वो आपसे छीन लिए जाएंगे और आपको इस जलसे को मजीद कंटिन्यू रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। जो इस वक्त स्टेज पर लोग मौजूद हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी अगर ये जलसा वक्त पर ख़त्म नहीं होता, क्योंकि एनओसी हमने 7 बजे का आपको दिया था। लुमड़ी की चाल हुकूमत ने चली और अब उसका आखिरी राउंड जो है वो शुरू हो चुका है। पाकिस्तान का मीडिया इस चाल के अंदर भरपूर किरदार अदा कर रहा है। डीसी साहब जब टेलीविजन पर आकर ये बातें करते हैं कि जनाब एनओसी नहीं था, कानून पास हो गया, तो पाकिस्तान की अदालतें जिस तरह सोई हुई है ना, पाकिस्तान का मीडिया भी सोया हुआ है। किसी भी एंकर ने मेमन साहब से ये सवाल नहीं किया कि सरकार आज़ादी इजहार के नाम की भी कोई चीज़ है इस मुल्क के अंदर कि नहीं। और इमेजिन करें कि हज़ारों की तादाद में लोग जो इस वक्त जलसा गाह के अंदर मौजूद हैं और हज़ारों अभी रास्ते में हैं। जब वो मौके पर पहुंचेंगे और रोका जाएगा तो किस किस्म की कॉन्फ्लिक्ट और हालात काबू से आपके अगर बाहर हो गए तो फिर क्या होगा? फिर आप एक इल्ज़ाम लगाएंगे कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने देखें जी एक और सानिया कर दिया, 8 सितंबर को इस्लामाबाद को आपने मैदान जंग बनाया। क्योंकि ये होता है जब कोई सामने से आपको रोकेगा और आपको अंदर नहीं जाने देगा तो वो लोग जो केपी से चले, शहर के मुख्तलिफ हिस्सों से चल रहे हैं और अली अमीन गंडापुर जिस तरह से इस काफिले को आगे लेकर बढ़ रहे हैं, तो क्या कन्फ्रंटेशन नहीं होगी? बिल्कुल होगी। जब आप लोगों को कहेंगे कि भाई जलसा नहीं हो सकता, वापस जाओ, तो फिर आप किस किस्म का शो पाकिस्तान से बाहर दुनिया को दिखा रहे हैं? आज़ादी इजहार पाकिस्तान के अंदर नापैद हो गया और अब सिर्फ एक कसर बाकी रह गई है कि पूरी पाकिस्तान की आवाम को गद्दार वतन डिक्लेयर कर दिया जाए। जो पाकिस्तान में हुकूमत के खिलाफ तनकीद नहीं कर सकते, कोई लॉफुल असम्बली नहीं कर सकते जहां पर हुकूमत की पॉलिसीज पर तनकीद की जा सके, इनको आईना दिखाया जा सके, इनकी पॉलिसीज को
परखा जा सके, तोला जा सके। सिर्फ एक ही कसर रह गई है कि तमगे जो आप बांट रहे हैं ना सबको, सिर्फ एक जमात को, आप पूरी कौम को तमगे दें और बताएं कि आज के बाद पाकिस्तान में सच कोई नहीं बोलेगा। व्यूअर्स, एक बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट की तरफ ये मामला जा रहे हैं और जो खबरें इस्लामाबाद से कोई अच्छी नहीं है। अगर लोगों को रोका गया एंट्री एग्जिट के ऊपर, पुलिस आकर खड़ी हो जाती है तो फिर ये कॉन्फ्लिक्ट की तरफ सिचुएशन जाएगी। लोग कानून को अपने हाथ में लेंगे और जो मुल्क के लिए किसी सूरत भी बेहतर नहीं है। अब ये अगला काम क्या करेंगे? ये अगला काम ये करेंगे कि 8 सितंबर के वाकयात की रोशनी में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो दीगर जलसे हैं उसकी इजाज़त नहीं मिलेगी और अदालतों में एक और शो लगेगा, अदालतों में लोगों की जमानतें। मैं तो हैरान रह गया, आज जलसा गाह से जो पिक्चर्स आ रही थी, छोटे छोटे बच्चे वहां पर आए हुए थे, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ खड़े हैं। अब उनके माँ बाप अगर उन्हें वहां पर लेकर जाते हैं तो ऑब्वियसली ये एक आइडियोलॉजी है, ये एक शऊर है और आप किस तरह किसी को मना ये कर सकते हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को फॉलो ना करें। आज जो कुछ मुल्क के अंदर हो रहा है, पाकिस्तान का मीडिया क्यों खामोश है? और मैं इस मीडिया की ना 2 नंबरी भी आपको बताऊं। आप इस वक्त यूट्यूब पे जाएं, ठीक है, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम टेलीविजन चैनल्स पे ये आपको नहीं दिखाते फॉर द ऑब्वियस रीजंस कि अगर दिखाया जाएगा तो फिर आपकी छतरोल होगी, बंद कमरों में बिठाकर आपसे पूछा जाएगा कि क्यों आप इमरान खान का नाम लेते हैं, क्यों आप इमरान खान की पार्टी को दिखाते हैं और क्यों। और जो सहाफ़ी जब तज्ज़िये करते हैं ना इमरान खान के हक़ में तो फिर उनकी भी ट्यूनिंग की जाती है। तो ये काम इन्होंने अगर टेलीविजन पर नहीं करना, ठीक है, फॉर द ऑब्वियस रीजन, लेकिन ये कर क्या रहे हैं ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और भयानक चेहरा है इस मीडिया का। और ये कर ये रहे हैं कि इस जलसे को हर टेलीविजन चैनल ने यूट्यूब पे लाइव किया हुआ है। मेन स्ट्रीम पे नहीं आप दिखा सकते, लेकिन आपने यूट्यूब के ऊपर, चूंकि डॉलर्स मिल रहे हैं ना वहां से, इसीलिए आप लाइव दिखा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान का पूरा जो इस वक्त व्यूअरशिप का क्लाउड है वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर है और इमरान खान के इस जलसे को सुनना चाहते हैं। लोगों की गुफ्तगू को इस वक्त पाकिस्तान के मेन टेलीविजन चैनल्स पर अगर नहीं दिखाया जा रहा तो लोग ये जानना चाहते हैं कि जलसे में हो क्या रहा है। क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर तो आपको क्या मिलेगा कि एक तो मेमन साहब आ जाएंगे और कहेंगे कि हम देखें 7 बजे के बाद इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई करेंगे। और फिर जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त 7 बज चुके हैं और डीसी इस्लामाबाद की तरफ से जो हुक्म जारी किया गया था, जो एडवाइजरी जारी की गई थी, उसके मुताबिक अब कार्रवाई होगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप फौरी तौर पर एक तो तहम्मुल से काम लें, किसी कानून को आपने अपने हाथ में नहीं लेना और अगर आप कानून को हाथ में लेंगे तो फिर 8 सितंबर के मामले को यकीनन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के खिलाफ और जो आपका मेन कॉज है उसके खिलाफ जो है ये लोग इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग बात, मैं कल से इस पे बात करना चाह रहा था, लेकिन ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर होता है और रियासत इसमें क्यों खामोश है, पाकिस्तान की हुकूमत क्यों खामोश है। और अब इस मामले को पीटीआई को अदालतों में ले जाना चाहिए, क्योंकि अगर ये वक्त ख़त्म होने के बाद कार्रवाई की गई और लोगों के खिलाफ पर्चे देने का एक सिलसिला शुरू हो गया तो पूरी क़यादत, जिसके अंदर वहाँ पर सलमान अकरम राजा हैं, उमर अयूब साहब थे, बैरिस्टर गौहर थे, हमाद अजहर हैं और बाकी क़यादत जिन्होंने खिताब किया, इन सब के खिलाफ जो है वो पर्चे दिए जाएंगे और 3 साल की सज़ा है जी, और फिर ज़मानत भी आपकी नहीं होगी और अगर दोबारा करेंगे तो फिर आपको 10 साल के लिए अंदर कर दिया जाएगा। तो ये आज डिक्टेटर का कानून पाकिस्तान के अंदर लागू कर दिया गया। जब ये कानून पास किया गया था उस वक्त इसे अदालतों में चैलेंज करना चाहिए था, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि ये चैलेंज होगा सिर्फ काजी साहब अगर कुर्सी पर बैठे रहे तो इसका कोई नतीजा नहीं निकलेगा। हाँ, अगर किसी और अदालत में जाता है तो इसके चांसेस हैं कि रिवर्ट हो जाए। मैं आपको ये भी अपडेट करता चलूं, जो इस्लामाबाद से खबरें आ रही हैं वही हुआ जिसका डर था। इरफान मेमन साहब ने और हुकूमत ने अपना असल रंग दिखा दिया। खबर ये आ रही है कि इस वक्त इस्लामाबाद में 26 नंबर चुंगी पर जलसे के शुरका, पथराव और पुलिस की शेलिंग जारी है। एसएसपी साहब जख्मी हो गए हैं और एसएसपी सेफ सिटी शोएब खान समेत मुतादिद एहलकार जख्मी हैं और पुलिस की तरफ से इस वक्त जबरदस्त किस्म की शेलिंग की जा रही है। जलसा रूट की खिलाफ वर्जी करके आने वाले शुरका पर इस वक्त पथराव किया जा रहा है। मैंने आपको पहले कहा था ना कि ये एक ट्रैप है। और अब कल की हेडलाइंस क्या होंगी, और अता तारड़ साहब तो आ गए हैं, उन्होंने कहा जी कि कोई एक ड्रोन दी तुसी फुटेज ही विखा छड़ दे ताकि पता चल सकता कि जलसे के शुरका कितने हैं। पहले तो जी ये जलसा जिस मकाम पर रखा गया, एक जानबूझकर एक प्लानिंग के तहत ये सब कुछ किया गया ताकि लोगों को पहुंचने में मुश्किल हो। जैसा एक आप वीडियो गेम खेल रहे होते हैं ना, तो उसकी डिफरेंट स्टेजेस होती हैं। पहली स्टेज जरा आसान होती है, दूसरी मुश्किल होती जाती है, तीसरी, फिर चौथी और पांचवी। और अली अमीन गंडापुर को
کہا گیا کہ تم نے تمام جو راستے بند ہیں اور ان راستوں کے بند ہونے کے بعد جو ہے تم نے اپنا راستہ بنانا ہے اور جلسہ گاہ تک یعنی جو اینڈ ڈیسٹینیشن ہے پہنچنا ہے. تو وہ وقت پر نہیں پہنچ سکے اور جلسہ گاہ کے اندر جو انہوں نے آنا تھا وہ اس طرح سے نہیں آ سکے. اب ایک تو جی اس کے اوپر سیاست کیا ہوگی. کل جتنی بھی انتظامیہ جو نوٹیفیکیشن اب سے کچھ ہی دیر پہلے جاری کر دیا گیا ہے اس کے مطابق تمام انتظامیہ کے خلاف پرچے درج ہوں گے اور پھر انہیں اپنی ضمانتیں کروانا پڑیں گی. پولیس ان کی کو پکڑنے کے لیے مختلف جگہوں پر چھاپے مارے گی اور ایک نیا تماشا ہم پاکستان میں دیکھیں گے. کاش یہ تمام لوگ یہ انرجیز جو ہیں آپ ملک کے لیے لگائیں, ترقی کی بات ہم کریں, معیشت پر ہم بات کریں, لیکن یہاں پر شیلنگ کر کے اپنے ہی لوگوں کو جو آزادی اظہار ہے اس سے روکا جا رہا ہے. اگر یہ لوگ پرامن رہیں اور اپنا جلسہ کرتے اور ایک وقت مل جاتا تو کسی کا کچھ نہیں جانا تھا. لیکن ریاست نے, عرفان میمن صاحب خود نہیں کچھ کر رہے جی, کوئی نہ کوئی پیچھے بیٹھا ہوگا جو انہیں انسٹرکشنز دے رہا ہے, ان سے یہ سب کچھ جو ہے کروایا جا رہا ہے. اب ایک نوٹیفیکیشن یہ بھی جاری کر دیا گیا کہ فوری طور پر جلسہ گاہ کو خالی کیا جائے. خلاف ورزی پر انتظامیہ نے نیا آرڈر جاری کیا اور اس کے مطابق جلسہ روٹ کے خلاف ورزی کر کے آنے والے شرکا کا پولیس پر پتھراؤ, اور جلسے کا وقت 7 بجے تک تھا. ضلعی انتظامیہ اس وقت جو ہے وہاں پر اعلان بھی کر رہی ہے. ویورز یہ اس وقت کی لیٹسٹ سچویشن ہے, لیکن کل کا دن یقیناً یہ تحریک انصاف کے خلاف عدالتیں استعمال ہوں گی اور قانون کو کس طرح استعمال کیا جائے گا یہ سب ایک پلاننگ کا حصہ تھا اور وہ ایک ٹریپ جو حکومت کی طرف سے بچھایا گیا تھا. اس میں تحریک انصاف کو اب کیسے نکلنا ہے یہ دیکھنا پڑے گا, کیونکہ اب تک میں جو لائیو سٹریمز آ رہی ہیں یوٹیوب کے اوپر اس جلسے کے حوالے سے گفتگو جو ہے وہ قائدین وہاں پر کر رہے ہیں, اور وہ تمام قافلے جو کے پی کے سے چلے وہ اسلام آباد تو ضرور پہنچے لیکن جلسہ گاہ اپنی آخری منزل تک نہیں پہنچ سکے. راستے آپ نے بند کر دیے اور اس وجہ سے لوگ ابھی بھی سڑکوں پر موجود ہیں. یہ لوگ پاکستان کی عوام ہے, یہ کوئی بھارت کے لوگ نہیں ہیں جنہیں آپ آگے نہیں بڑھنے دیں گے. لوگوں کا وہ حق تھا ایک جلسہ کرتے اور انہوں نے اپنے گھر چلے جانا تھا, لیکن حکومت نے جان بوجھ کر اسے ایک اپرچونٹی کے طور پہ استعمال کیا. شیلنگ کی جا رہی ہے, لوگوں کے اوپر پتھراؤ ہو رہا ہے دونوں طرف سے. تو یہ کسی طرح بھی ریاستیں ایسے نہیں کرتی, ریاستیں ماں کی طرح ہوتی ہے. اب ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ جی ان کا ایک نوٹیفیکیشن آ گیا اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پہ آپ جلسہ گاہ کو جو ہے خالی کریں. اگر لوگ 1 گھنٹہ اوپر یا 2 گھنٹے مزید احتجاج کرتے تو شاید کسی کی حکومت نہیں گرنی تھی, لیکن اب حکومت کو ایندھن مل گیا اور اب اس ایندھن کو استعمال کیا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف. اور آپ دیکھیں گے کہ اب سے کچھ ہی دیر بعد تارڑ صاحب تو آ گئے ہیں اور لوگ بھی آئیں گے اور کہیں گے کہ ایک ناکام شو تھا اور انہوں نے اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے پولیس کے اوپر حملہ کر دیا, یہی بیانیہ ہوگا. اور ویورز وہ ٹریپ جو حکومت نے تحریک انصاف کے لیے ایک لگایا تھا کسی حد تک حکومت اس کے اندر کامیاب بھی ہوئی ہے. اور جب یہ انتظامات کر رہے تھے اور این او سی جاری ہوا, میرا خیال ہے کہ اسی وقت جو ہے لوگوں کو حکومت سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے تھا, راستوں کے حوالے سے روٹ بیٹھ کے بناتے, لیکن یہ کام نہیں ہوا. لیکن اب ضلعی انتظامیہ نے جلسہ منتظمین کو بھی کارروائی سے متعلق جو ہے وہ آگاہ کر دیا ہے کہ لوگ جو کنٹینر پر سٹیج کے اوپر موجود ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی اگر جلسہ گاہ کو خالی نہیں کیا جاتا. لیکن حکومت نے اسے اپنے پولیٹیکل موٹیوز کے لیے بھرپور طریقے سے استعمال کیا ہے. اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ پاکستان کے میڈیا کے اوپر ایز وی اسپیک ایک بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان کا تعلق شاید اسرائیلی لابی کے ساتھ ہے اور وہ انہیں سپورٹ کرتی ہے. ایک طرف جی خواجہ آصف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پر جو پیغام جاری کیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں میئر لندن کا جو کمپین چلتی ہے اس میں بھی انہوں نے کسی اور کی کمپین چلائی اور یہ کس طرح سے دیکھیں پاکستان کے خلاف ہے. بھائی جان میئر لندن آپ کے حوالے سے کوئی اچھے خیالات نہیں رکھتا. جب وہ پاکستان لینڈ کیا تھا نا تو اس سے کسی نے سوال کیا تھا کہ آپ بتائیں کیسا لگ رہا ہے آپ کو پاکستان آ کر اپنے گھر آ کر, تو انہوں نے کہا تھا کہ گھر یہ نہیں ہے, گھر لندن میں ہے. تو وہ پاکستان کو اپنا گھر نہیں سمجھتا. مجھے اچھی طرح یاد ہے میں دنیا ٹیلی ویژن کے نیوز روم میں تھا تو لوگوں نے ہیڈ لائنز بنائی جی کہ بس ڈرائیور کا بیٹا پاکستانی. دیکھیں کیا ہو گیا, سرکار جو ایتھیدا ہے نا وہ ایتھیدا ہی ہے, وہ پاکستان کے بارے میں اپنی روٹس کے بارے میں زیادہ نہیں سوچتا. اور یہ معاملہ صرف ہم نے پاکستان کے حوالے سے نہیں دیکھا بلکہ اگر آپ بریڈ فورڈ چلے جائیں نا, جو 3rd اور 4th جنریشن ہے کشمیریوں کی وہ کشمیر کے ساتھ ان کی کاز کے ساتھ اس سے زیادہ وابستگی آپ کو نظر نہیں آئے گی جس طرح ان کے آباء و اجداد کی تھی, بڑوں کی تھی. یعنی انہوں نے اپنے آپ کو آہستہ آہستہ ڈسٹینس کر دیا. تو اگر آپ یہ کہیں کہ میئر لندن کی کمپین ہو رہی ہے یہاں پر اور عمران خان اس میں بھی کسی اور کا سپورٹ کر رہا تھا, میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ دلیل ان کے پاس نہیں ہے. اور اب انہوں نے ایک اور کام یہ کیا کہ عمران خان کو ایک لابی کے ساتھ یہ جوڑ رہے ہیں اور خواجہ آصف صاحب ایک ٹیلی ویژن اسکرین پر بیٹھے ہوئے ہیں دوسری طرف
دکھایا جا رہا ہے کہ پتھراؤ ہو رہا ہے اور ایک ایس پی صاحب جو ہیں اس میں زخمی بھی ہو گئے. تو یہ پکچر اس وقت پاکستان کی ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر پیش کی جا رہی ہے عمران خان کے حوالے سے, اور ایک ٹریپ تھا. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں یہ ایک ٹریپ تھا, اور دیکھ لیں سارے کریکٹرز جو ہیں ایک ایک کر کے سامنے آنا شروع ہو گئے. اور اس حوالے سے رانا ثناءاللہ کا بیان بھی عمران خان کو اس لابی کے ساتھ جوڑنے کا ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دی ٹائمز آف اسرائیل نے پاکستان میں انقلاب اور تبدیلی کی حقیقت کھول دی ہے, اور اس انکشاف کے بعد 9 مئی کی منصوبہ سازی کی وجوہات مزید واضح ہو گئی. فورن فنڈنگ اور سماجی خدمت کا مقصد پاکستان کی نظریاتی سوچ اور خارجہ پالیسی بدلنا تھا. نواز شریف کو اقتدار سے نکالنے کی پوری کہانی اسرائیلی اخبار کے مضمون سے سمجھ آتی ہے. بانی پی ٹی آئی اسرائیلی برانڈ ہے جسے اسلامی ٹچ دے کر مقبول بنانے کی منظم کوشش کی گئی. ان ٹھوس حقائق کے بے نقاب ہونے کے بعد پی ٹی آئی کو جلسوں کی نہیں بلکہ ڈوب مرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں یہ بیانیہ مسلسل جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے. آج پاکستان کے اندر عمران خان کے اوپر تو پریشر تھا کہ آپ اسرائیلی لابی کو جو ہے اسرائیل کو تسلیم کرے. عمران خان نے انکار کر دیا, اور کروانے والے کون تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اور جنرل باجوہ کا اس میں کیا کردار تھا یہ حقیقتیں کوئی نہیں بتائے گا. یہ ضرور بتایا جائے گا کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اپنی کرسی کو بچانا چاہتے تھے, ایکسٹینشن مانگ رہے تھے, لیکن اسرائیل کا کردار, سر اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اس کی آپ مذمت کریں, اور ہر مسلمان کو اس کی مذمت کرنی چاہیے, چونکہ انہوں نے کئی ہزار مسلمانوں کو جو جس طرح سے شہید کیا. اس کی کوئی ریزننگ نہیں ہو سکتی, کوئی آرگومنٹ نہیں ہے کہ ان کے حق میں دیا جا سکے. تو کیوں عمران خان جو ہے اسرائیلی لابی کو سپورٹ کرے گا؟ یہ ایک بیانیہ بنا کر صرف پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پر چلانے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. ایک طرف پتھراؤ ہو رہا ہے اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے, خواجہ آصف صاحب بیٹھے ہیں اور وہ راگ الاپ رہے ہیں. ان حالات کے اندر رانا ثنا جو بات کرتے ہیں مذاکرات کی, مجھے نہیں لگتا کہ مذاکرات ہوں گے. اب انٹرسٹنگ بات اس میں ویورز یہ بھی ہے کہ اچکزئی صاحب جو ہیں وہ اس وقت سٹیج پر خطاب کر رہے ہیں. دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ رانا ثناءاللہ جو اچکزئی کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہے, ان کی متعدد ملاقاتیں ہوئی. نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی کلیم کیا جاتا رہا کہ ان کی ملاقات ہوئی, پیغام بھیجے گئے. کیا یہ جو کارروائی ہوگی اچکزئی صاحب کے خلاف بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, اس کو بھی دیکھنا ہوگا. اور قانون جو ہے ایک لینیڈ ویو رکھتی ہے, کیونکہ اگر جو لوگ اس جلسے میں موجود ہیں انتظامیہ کے علاوہ, اگر انتظامیہ میں پرچہ ہوتا ہے تو کیا پاکستان کی باقی جو عوام وہاں پر موجود تھی ان کے اوپر بھی پرچے ہوں گے؟ اور اگر ہوتے ہیں تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ خدا کے لیے ملک کا سوچیں. ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, خزانے خالی ہو چکے ہیں, ہم بھیک مانگ رہے ہیں, اور ہم یہاں پر بیٹھ کر آپس میں لڑ رہے ہیں. اس سے پاکستان کی ترقی نہیں ہو رہی. ہم نے مذہب کو بھی استعمال کر لیا, مذہب کا کارڈ بھی آپ استعمال کرتے ہیں فضل الرحمان کی شکل میں, اور وہ کس طرح سے اس پلیٹ فارم کو استعمال کرتے رہے اس کی ایک جھلک میں نے آپ کو دکھا دی. لیکن پاکستان کو آپ نے آگے لے جانے کے لیے آپ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. آپ اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کریں بالکل کریں, جہاں پہ آپ کو حق ملتا ہے آپ کریں. آپ معیشت کے حوالے سے صرف ایک روڈ میپ دے دیں, اور وہ روڈ میپ پاکستان میں کسی جماعت کے پاس نہیں ہے. یہ لڑائی مسلسل اسی طرح جاری رہے گی, اور حالات خراب ہو رہے ہیں. آپ عوام کو دبائیں گے, پبلک گیدرنگز کے اوپر اس طرح پابندیاں لگائی جائیں گی, اور آپ کو مسئلہ یہ تھا کہ اگر یہ لوگ وہاں سے آ گئے تو پھر ہمارا کیا بنے گا. چونکہ ایک اور بھی اس پہ پرابلم یہ ہے کہ یہ NOC پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جاری کیا, حکومت سے کروایا, چونکہ وہاں پر وہ ایک زبان دے کر آئے تھے, اور نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت کو تکلیف یہ تھی کہ اگر اسٹیبلشمنٹ یہ بیانیہ جو تحریک انصاف کا ہے اور اگر انہیں پلیٹ فارم مل جاتا ہے تو پھر بھائی جان ساڑے نل کس طرح تسی گل کرو گے. تو وہ جو بات تھی اس کو اب بڑھانے کے لیے اور ایک غلط رنگ دینے کے لیے نون لیگ نے سارے کا سارا کھیل کھیلا. قانون آ گیا, قانون کے بعد اس پہ عمل درآمد ہوگا. اور ابھی تک جب میں آپ سے مخاطب ہوں, جو اسلام آباد میں 26 نمبر چنگی پر شیلنگ ہو رہی ہے, وہ 3-4 انہوں نے شارٹس ہیں جی وہ اس وقت لوپ پہ لگائے ہوئے ہیں. اور اگر آپ پاکستان کے میڈیا پر جائیں تو وہاں پر بھی آپ کو جلسہ جو ہے اس وقت لوگ خطاب کر رہے ہیں, اور مسلسل یہ خطاب جو ہے وہ جاری ہے. ان کی کوشش تھی کہ روکا جائے, لیکن یہ لوگ رکنے والے نہیں ہیں, اور یہ اپنا جلسہ جو ہے پورا کر کے جائیں گے. اور یہ ہونا بھی چاہیے کیونکہ یہ پاکستان کی عوام کا حق ہے, اور آپ ان سے یہ حق کسی صورت بھی چھین نہیں سکتے. ویورز, اب سے کچھ ہی دیر پہلے جو جلسے کی لائیو فیڈ آ رہی تھی, یہ لائیو سٹریمنگ ختم ہو گئی ہے, اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس لائیو سٹریمنگ کو ختم کرنے کے پیچھے وہ نوٹیفیکیشن تھا جو مجسٹریٹ صاحب کی طرف سے جاری کیا گیا, یا پولیس وہاں پر پہنچ گئی ہے. میں کچھ لوگوں سے رابطہ کروں گا, اینڈ دین لیٹس سی کہ وہاں سے کیا خبر آتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.